अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन किराम और तलबा इकराम और असातिज़ा इकराम, अब हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं इदगाम यरमलून का दूसरा हिस्सा। अभी तक हमने एक हिस्सा पढ़ा था जिसमें सिर्फ दो हर्फ बताए गए थे। दो हर्फ हम आपको ऊपर बता चुके हैं यानी यरमलून के, तो उसमें से हम आपको बता चुके हैं लाम और रा। अब बचते हैं चार हर्फ, या, वाव, मीम, नून। ये क्या हैं? वो हर्फ हैं जो इदगाम के साथ पढ़े जाएंगे, मिलाकर इदगाम मअल गुन्ना होगा और इसको इदगाम नाक़िस भी कहते हैं। लेकिन हम इतने उलझन वाले नाम में न जाते हुए हम कहेंगे कि इदगाम मअल गुन्ना यानी इदगाम के साथ पढ़े जाने वाले हर्फ। तो इनका कायदा क्या है वो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, ध्यान से सुने। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून में से या, वाव, मीम, नून यानी यूमिन या यौमिन दूसरे कलमे में आए तो गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। बहुत आसान कायदा है। वहाँ पर आए थे दो हर्फ लाम और रा, कि उनको गुन्ना के साथ मिलाकर नहीं पढ़ना था, उनको बग़ैर गुन्ना के मिलाकर पढ़ना था, और इनको अब गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ना है। तो बिल्कुल आसान कायदा कि तनवीन या नून साकिन के बाद ये चार हर्फ में से कोई हर्फ आ जाए, कहाँ? दूसरे कलमे में। कहाँ आए? दूसरे कलमे में, तो गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। और वो चार हर्फ कौन से हैं? या, वाव, मीम, नून। इनको यूमिन भी कहते हैं, यौमिन भी कहते हैं। जिस तरह से आपको आसानी से याद हो जाए, आप इन हर्फ़ों को याद रखने के लिए कोई भी तरीक़े से याद रख सकते हैं, याद कर सकते हैं। तो अब हम इनको समझने जा रहे हैं बोर्ड पर, और इंशाअल्लाह हम आपको ज़रूरत के मुताबिक सामने स्क्रीन पर भी शो कर देंगे, ताकि आप, अगर आपके सामने नूरानी कायदा नहीं है तो आप उसको क्या कर लें, यहाँ पर स्क्रीन पर देख कर भी पढ़ लें। थोड़ी देर के लिए हम आपके सामने शो करेंगे, आप स्क्रीन रोक कर, वीडियो रोक कर आप उसको क्या कर लें, अच्छे से पढ़ लें और समझ लें। तो चलिए अब हम सबसे पहले यहाँ पर एक दो मिसालें समझते हैं और उनको आपके सामने पेश करने की कोशिश करते हैं। तो हमने सबसे पहले वो चार हर्फ लिख देना है, या, वाव, मीम, नून। मजमुआ भी लिख देते हैं, यौमिन कह लो, या इसके ऊपर पेज भी लगा सकते हो आप, यूमिन कह लो। जिसमें भी आपको आसानी हो आप याद करने के लिए उसको पढ़ सकते हैं। अब हम सबसे पहले इदगाम या की मिसाल आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। इदगाम या में आपके सामने अक्सर दो मिसालें आपके नूरानी कायदे में हो सकता है कि आपके सामने जो नूरानी कायदा उसमें कुछ और मिसाल आए। हमारे यहाँ पर जो हमारे पास नूरानी कायदा है उसमें अय्युता और मन यामल दो मिसालें पहले हैं। तो हम लिखते हैं यहाँ पर मन यामल, मीम नून ज़बर मन, या आइन ज़बर या, मन या मल, मन या मल। क्या पढ़ेंगे इसको? मल। अब इसके हिज्जे किस तरह होंगे? देखो वहाँ हिज्जे करने के तरीक़े अलग थे, यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना के हिज्जे करने के तरीक़े अलग हैं, ये याद रहे अच्छे से। अब यहाँ पर जो हिज्जे होगा इसमें कोई भी हर्फ साइलेंट नहीं होगा, हिज्जे करने में भी बोला जाएगा। तो वो कैसे बोलेंगे? मीम नून, मीम नून या ज़बर मई। क्या पढ़ेंगे इसको? मई, मई। या आइन ज़बर या, मई या, लाम मीम लाम ज़बर मल, मई या मल। क्या पढ़ेंगे इसको? मई या मल। तो क्या होगा? ये साइलेंट नहीं होगा क्योंकि ये इदगाम हो रहा है, इसलिए नून को यहाँ पर बताना फ़र्ज़ है यहाँ पर आपके लिए। किसमें? जब आप इसका हिज्जे कर रहे हैं तो हिज्जे कैसे होगा? मीम नून या ज़बर, मीम नून या ज़बर मई, या आइन ज़बर या, मई या, मीम लाम ज़बर मल, मल। तलबा इकराम आपने ये देखा कि मैंने आपके सामने ये मिसाल पेश की है, सबसे पहले इदगाम या की, और अब मैं आपके सामने एक मिसाल और पेश कर रहा हूँ इदगाम वाव की। इदगाम वाव की मिसाल मैं आपके सामने इसलिए पेश कर रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ना आए कि आप दो ज़बर के भी हिज्जे कैसे करेंगे।
تو دیکھیں آپ، ہم آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ادغام واو میں آپ کے سامنے ایک مثال ہوگی الہا واحدہ. دیکھ سکتے ہیں آپ الہا واحدہ. ہم آپ کو اسکرین پر بھی شو کریں گے. تو دیکھیں آپ، حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، الہ دو زبر ہن، الہن، واحدن، واحدن، واحدن. سمجھ میں آ رہا ہے جو میں نے مثال آپ کے سامنے پیش کی ہے ادغام واو کی، ادغام واو کی، ادغام یا کی ہم کر چکے آپ کے سامنے مثال پیش. تو اب آپ دیکھیں الہم واحدن کے ہجے کس طرح ہوں گے. دو زبر کی تنوین، دو زیر کی تنوین، دو پیش کی تنوین کے ہجے کرنے میں آپ پریشان نہ ہوں، اس لیے ہم آپ کے سامنے یہ پیش کر رہے ہیں. کیا؟ حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، الہ، ہا واو دو زبر ہوں. یاد رہے، ہا واو دو زبر ہوں، ہا واو دو زبر. دیکھو پہلے کیا بولیں گے؟ ہا، پھر بولیں گے واو، پھر بولیں گے دو زبر، ہا واو دو زبر ہوں، الہوں، واو الف زبر وا، الہوں وا. اب آگے کے ہجے آپ کر سکتے ہیں، حاضر ہی، دال دو زبر دن، واحدن. کیا؟ بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. بس اتنا سمجھ لیں کہ ذرا سا دھیان سے آپ اس کو پڑھیں گے، سمجھیں گے اور سنیں گے، اور تھوڑی سی دیر کے لیے اس میں اپنا دماغ اچھے سے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے اس میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. تو ایک بار اور اس کا قاعدہ آپ سن لیں شروع سے. تختی نمبر 24 ادغام یرملون، تنوین اور نون ساکن کا چوتھا قاعدہ. حروف ادغام 6 ہیں، یا، را، میم، لام، واو، نون. ان کو حروف یرملون کہتے ہیں. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے، اور خاص طور پر لام اور را کی صورت میں بغیر غنہ کے ملا کر پڑھنا ہے، اس کو ادغام بلا غنہ کہتے ہیں. اس کو ادغام بلا غنہ کہتے ہیں. اس کا جو دوسرا نام ہے وہ میں آپ کے سامنے اسکرین پر بھی شو کر دوں گا. اس کے بعد میں جو دوسرا قاعدہ ہے، اس کا دوسرا حصہ ہے ادغام مع الغنہ والا، وہ بھی آپ اچھے سے سمجھ لیں، جسے یہاں پر نورانی قاعدے میں با کر کے مثالیں پیش کی گئی ہیں، یعنی ادغام الف، ادغام با. تو اب دیکھیں آپ، ادغام با کی ہم مثالیں آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، جس میں یعنی ادغام با کا ہم قاعدہ آپ کو بتانے جا رہے ہیں. تو کیا ہے وہ قاعدہ؟ کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد، تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا، واو، میم، نون، یا، واو، میم، نون دوسرے کلمے میں آئیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الہن یہ الگ ہے، اچھے سے دیکھ لیں اسکرین پر. الہن یہ پورا ایک الگ جملہ ہے، الگ کلمہ ہے، اور واحدہ یہ الگ کلمہ ہے. تو اسی طرح اس کی ہر ایک مثال، جیسے کہ من یعمل جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کی تھی، من پورا ایک الگ جملہ ہے اور یعمل ایک الگ ہے. تو دوسرے کلمے میں آئیں تو غنہ کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا. یہ رہا ادغام مع الغنہ، اور اس کا جو دوسرا نام ہے وہ ہم انشاءاللہ آپ کے سامنے اسکرین پر پیش کر دیں گے. تب تک کے لیے انشاءاللہ آپ بنے رہیں ہمارے ساتھ. اور اب ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے بہت جلد تختی نمبر 25. تختی نمبر 25 انشاءاللہ بہت جلد آپ کے سامنے آنے والی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.